बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। एमबी न्यूज़ के बुलेटिन के साथ मैं हूं नुज़हत नूर। बुलेटिन का बाकायदा आगाज़ करेंगे और सबसे पहले खबर शामिल करेंगे रावलपिंडी से। हमारे नुमाइंदे इमरान खान की रिपोर्ट के मुताबिक रावलपिंडी पुलिस का मंशियात फरोशों के खिलाफ क्रैकडाउन जारी। लेडी मंशियात फरोश समेत 4 मुल्जिमान गिरफ्तार। 6 किलो से जायद चर्स बरामद। रत्ता अमराल पुलिस ने लेडी मंशियात फरोश खशपरी से 1 किलो 200 ग्राम चर्स, सदरवा पुलिस ने मुल्जिम सजाद खान से 2 किलो 450 ग्राम चर्स, सदर बैरूनी पुलिस ने मुल्जिम खिजर हयात से 1 किलो 800 ग्राम चर्स, मोरगा पुलिस ने मुल्जिम दिलनवाज से 1 किलो 200 ग्राम चर्स बरामद कर ली। गिरफ्तार मुल्जिमान को ठोस शवाहिद के साथ चलान करके इकरार वाकई सजा दिलवाई जाएगी। नौजवान नस्ल की रगों में जहर उतारने वाले कानून की गिरफ्त से नहीं बचेंगे। CCPO सैयद खालिद हमदानी। लाहौर से खबर शामिल करेंगे हमारे नुमाइंदे अजीम चौधरी की रिपोर्ट के मुताबिक प्रोग्रेसिव स्टूडेंट्स कलेक्टिव ने आज गवर्नमेंट कॉलेज यूनिवर्सिटी लाहौर से पंजाब असम्बली तक तलबा यकजहती मार्च किया। मार्च में लाहौर की मुख्तलिफ यूनिवर्सिटीज़ के हज़ारों तलबा और तालिबात, उस्ताज़ा और सियासी समाजी तहरीकों के रहनुमाओं ने शिरकत की। तलबा यूनियन की बहाली, तालीम की निजकारी का खात्मा, कैंपस पर हिरासती कमेटियों के क़याम और तलबा असीरान की बाजियाबी और कैंपस पर साफ पानी और दीगर सहूलियात मार्च के बुनियादी मुतालबात थे। फ़लस्तीन से इजहार यकजहती भी मार्च का बुनियादी नुक्ता था। तलबा यकजहती मार्च हर साल मुल्क भर में मुनक्किद किया जाता है। इस साल भी ये मार्च कराची, हैदराबाद, सखर और जामशोरों में मुनक्किद किया गया। इनकलाबी नारों और तरानों में शुरू होने वाला ये मार्च 4 बजे पंजाब असम्बली के सामने पहुंचा। डिस्ट्रिक्ट हरीपुर से खबर शामिल करेंगे ताहिरा वैसवान की रिपोर्ट के मुताबिक थाना पनिया पुलिस का अमन व अमान की सूरत हाल को बरकरार रखने के लिए सर्च एंड स्ट्राइक ऑपरेशन का इनेकाद। DPO हरीपुर मोहम्मद उमर खान के अहकामात की रोशनी में SHO थाना पनिया आमिर खान ने हमरा नफरी पुलिस और लेडी पुलिस के DSP सर्कल सदर इफ्तिखार अहमद सवाती की ज़ेर निगरानी हदूद थाने में अमन व अमान कायम रखने के लिए सर्च एंड स्ट्राइक ऑपरेशन का इनेकाद किया। दौरान सर्च ऑपरेशन 20 से 25 घरों की चेकिंग के दौरान गैर कानूनी असलहा, 3 बंदूकें, 2 पिस्तल और 9 अदद कारतूस बरामद करके असला एक्ट के तहत मुकदमात दर्ज कर लिए गए। 8 मुश्तबा अफराद के खिलाफ इंसदादी कार्रवाई अमल में लाई गई। लाहौर से खबर शामिल करेंगे अजीम चौधरी की रिपोर्ट के मुताबिक 262 अद्वियात की कीमतें 15 से 125% तक बढ़ाने की तैयारियां। निगरान वज़ीर खजाना की ज़ेर सदारत इक्तसादी राब्ता कमेटी का इजलास हुआ, जिसमें 262 अद्वियात की रिटेल कीमतों में इजाफे की समरी पर गौर किया गया। निगरान वज़ीर खारजा की ज़ेर सदारत इक्तसादी राब्ता कमेटी का इजलास हुआ, जिसमें 5 निकाती एजेंडा ज़ेर गौर आया। ज़राए के मुताबिक ECC 262 अद्वियात की रिटेल कीमतों में इजाफे की समरी पर गौर किया गया, जबकि रबी सीजन में 2023 के लिए यूरिया खाद की दरामद की समरी भी ज़ेर गौर लाई गई। मोहम्मद यासीन खान की लाहौर प्रेस क्लब आमद। हर एक नई चीज़ अच्छी मालूम होती है, लेकिन दोस्ती जितनी पुरानी होगी उतनी ही उम्दा और मजबूत होती है। उस्ताद मोहतरम मोहम्मद यासीन खान शहर की लाहौर प्रेस क्लब आमद। दोस्तों की तरफ से प्यार, मोहब्बत, खुलूस और खुशी से इस्तकबाल किया गया। अल्लाह पाक सब दोस्तों को सलामत और शादोबाद रखे। आगे बढ़े और खबर शामिल करेंगे आज़ाद कश्मीर से। नेशनल MNCH प्रोग्राम आज़ाद कश्मीर के 1245 मुलाजमीन बेरोजगार खतरे में पड़ गया। तफसीलात के मुताबिक गुज़श्ता इस प्रोग्राम के जुमला मुलाजमीन ने अपने मुतालिबात के हक में एहतजाज किया था, जिस पर सेक्रेटेरिएट हेल्थ ने मामलात को हल करने के लिए एक मकतूब जारी किया था, जिसकी रोशनी में जुमला मुलाजमीन को अपनी अपनी जाए तैनातियों पर हाजिर करने की हिदायत जारी कर रखी थी। इस मकतूब को तारीख़ इजरात से मनसूख कर दिया गया है, जिससे मुलाजमीन शदीद परेशानी का शिकार हैं। 7 तारीख को मुतासरा मुलाजमीन लालटेन, मोमबत्ती, दिए जलाकर असम्बली आज़ाद कश्मीर मुजफ्फराबाद में एहतजाज करेंगे। 1 साल से हम लोग अपना हक मांग रहे हैं, लेकिन हुकूमत कोई भी तवज्जो नहीं दे रही। हमारे बच्चों का मुस्तकबिल ख़तरे में है और ये सिर्फ हमारा ही मसला नहीं बल्कि हमारी आवाम का भी मसला है। हम बैकवर्ड इलाके में काम कर रहे हैं, जहाँ पे कोई गायनाकोलॉजिस्ट, लेडी हेल्थ वर्कर्स, जहाँ पे कोई भी सहूलियात मैसर नहीं है, वहाँ पे हम लोग काम कर रहे हैं। और नहायत ही अफसोस के साथ ये कहना पड़ता है कि निसार अंसर अब्दाली साहब ने हमारे साथ ये वादा किया था असम्बली गेट के सामने कि हम आप लोगों को परमानेंट करेंगे, लेकिन इस पर कोई गौर नहीं किया गया। लिहाजा मेरी ये मौजूदा वक्त हुकूमत से ये गुजारिश है
کہ ہماری آواز کو بلند، ہماری آواز کو ایوان بالا تک پہنچایا جائے۔ اور ضلع ہری پور سے خبر شامل کریں گے ہمارے ڈویژنل بیورو چیف ڈاکٹر ارشد جمال کی رپورٹ کے مطابق سرائے سولے میں کیرم کلب کا فائنل میچ کھیلا گیا۔ سرائے سولے میں کیرم کلب کا ٹورنامنٹ فائنل میچ کھیلا گیا، جس میں سردار مہتاب اور جہانزیب خان کے درمیان فائنل میچ کھیلا گیا۔ سردار مہتاب نے 2 کوٹوں میں جہانزیب خان کو بآسانی ہرا کر فائنل میچ جیت لیا۔ کیرم کلب آرگنائزر عبدالرشید بھٹائی نے پہلا انعام 5,000 روپے اور دوسرا انعام 2,500 روپے مقرر کیا۔ اس ٹورنامنٹ میں 16 ٹیمز نے حصہ لیا۔ چیف آرگنائزر لارا صاحب خان نے ٹورنامنٹ کے قواعد و ضوابط کے مطابق گولڈ میڈل اور ٹرافیوں کا اہتمام کیا۔ فائنل میچ ٹورنامنٹ کے مہمان خصوصی اظہر علی شاہ اور علی خان نے دونوں ٹیمز کے درمیان میچ دیکھا اور کھلاڑیوں کی حوصلہ افزائی کی۔ فائنل میچ کے آخر میں رنر اور ونر دونوں کھلاڑیوں کے درمیان ٹرافیاں اور نقد انعام دیا گیا۔ شائقین کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ ایم بی نیوز پر لائیو پروگرام کی کوریج کی گئی۔ اہل علاقہ نے کیرم ٹورنامنٹ کو خراج تحسین پیش کیا اور کہا کہ ایسے ٹورنامنٹ ہونے چاہیے اور ڈسٹرکٹ انتظامیہ اس کی پذیرائی کرے۔ ضلع ہری پور سے خبر شامل کریں گے ہمارے ڈویژنل بیورو چیف ڈاکٹر ارشد جمال کی رپورٹ کے مطابق گزشتہ روز سرائے سولے کے عوامی، سماجی، سیاسی اور علماء کرام، اسکول طالبات کے والدین نے میڈیا کے نمائندوں سے بات چیت کرتے ہوئے کشیدہ صورتحال کا پردہ چاک کیا۔ گورنمنٹ گرلز اسکول کے طالبات کے والدین نے میڈیا سے بات چیت کرتے ہوئے کہا ہے کہ ڈپٹی کمشنر ہری پور، ڈی پی او ہری پور، ڈی ای او ایجوکیشن ہری پور، ڈائریکٹر ایجوکیشن پشاور اور سیکرٹری ایجوکیشن پشاور کی مجرمانہ غفلت سے بچیوں کی زندگیاں داؤ پر لگ گئی ہیں۔ گورنمنٹ گرلز سیکنڈری اسکول کی بچیوں کے والدین نے میڈیا سے کہا اسکول ڈیبیشن ہونے کی وجہ سے گورنمنٹ گرلز ہائر سیکنڈری اسکول کے جوان بچیوں کو شفٹ کر دیا گیا ہے۔ اسکول انتظامیہ غفلت اور انتظامیہ کی غفلت کی وجہ سے پہلی شفٹ میں بوائز لڑکوں کو اور دوسری شفٹ میں بچیوں کو تعلیم دینا شروع کر دی ہے۔ دوسری شفٹ میں بچیوں کو شفٹ کرنا سراسر ظلم اور ناانصافی کے مترادف ہے، کیونکہ شام مغرب کے بعد بچیوں کو چھٹی ہوتی ہے۔ دور دراز سے آنے والی جوان بچیاں آنے جانے میں مشکلات کا سامنا پیش کر رہی ہیں، رات کے اندھیرے میں گھروں کو واپس چلی جاتی ہیں۔ آگے بڑھیں اور خبر شامل کریں گے روشنیوں کے شہر کراچی سے، جہاں میاں والی کالونی پیر سکندر شاہ رحمت اللہ علیہ کا چوتھا عرس مبارک آج سے باقاعدہ شروع ہو چکا ہے۔ عرس مبارک میں پاکستان کے علاوہ دنیا بھر سے مریدین کی آمد کا سلسلہ جاری ہے۔ مزید جانتے ہیں افتخار احمد عوان کی اس رپورٹ میں۔ جی بالکل، پیر سکندر شاہ رحمت اللہ کا چوتھا عرس مبارک کراچی میاں والی کالونی میں منعقد ہو چکا ہے۔ پیر سکندر شاہ رحمت اللہ کا مزار مبارک بھی کراچی میاں والی کالونی نزد کٹی پہاڑی کے بالکل بغل میں واقع ہے۔ پیر سکندر شاہ رحمت اللہ کے چوتھے عرس مبارک میں شرکت کے لیے پاکستان اور دنیا بھر سے مریدین کی آمد کا سلسلہ جاری۔ پیر سکندر شاہ رحمت اللہ کے مزار پر مریدین کی طرف سے قبر شریف پر چادریں اور پھول بھی چڑھائے گئے۔ پیر سکندر شاہ رحمت اللہ کے مزار پر حاضری دینے والے مریدین کو لنگر اور چائے سے نوازا جاتا ہے۔ اس مبارک میں شرکت کے لیے دور دراز سے آئے ہوئے مہمانوں کے ٹھہرنے کے لیے مہمان خانے کا بھی بندوبست کیا جاتا ہے۔ ہر نماز سے پہلے اور نماز کے بعد ذکر اللہ بھی کیا جاتا ہے۔ ہر نماز کے بعد پیر سکندر شاہ رحمت اللہ کی قبر مبارک پر مریدین اور پیر اسلام شاہ کی سرپرستی میں ذکر بلند آواز میں کیا جاتا ہے۔ ذکر کے بعد ملک پاکستان، شہدائے پاکستان، ملک کی سلامتی اور جو لوگ اس دنیا سے گزر گئے ان کی مغفرت کے لیے دعائیں بھی کی جاتی ہیں۔ پیر سکندر شاہ رحمت اللہ کے فرزند پیر اسلام شاہ مریدین سے انفرادی طور پر ملاقاتیں بھی کرتے ہیں۔ پیر اسلام شاہ روزانہ کی بنیاد پر پیر سکندر شاہ رحمت اللہ کے مریدین کے لیے دعائیں بھی کرتے ہیں۔ جی آگے بڑھیں اور خبر شامل کریں گے چنیوٹ سے۔ ہمارے نمائندے آصف اقبال کی رپورٹ کے مطابق ڈی پی او عبداللہ احمد کی ہدایات پر ٹریفک پولیس کا کم عمر ڈرائیورز کے خلاف کریک ڈاؤن جاری۔ ڈی ایس پی ٹریفک کامران ظہور کی زیر نگرانی کم عمر ڈرائیور بچوں کے خلاف خصوصی مہم چلائی جا رہی ہے۔ 400 سے زائد کم عمر بچوں کے چلان کیے گئے ہیں۔ بچوں کی موٹر سائیکلیں، گاڑیاں، رکشے تھانوں میں بند کیے گئے ہیں۔ کم عمر ڈرائیور بچوں کے خلاف مقدمات بھی درج کیے جا رہے ہیں۔ ڈی پی او عبداللہ احمد خود کریک ڈاؤن کی مانیٹرنگ کر رہے ہیں۔ کریک ڈاؤن کے ساتھ ساتھ ٹریفک پولیس کی جانب سے آگاہی مہم جاری ہے۔ 18 سال سے کم عمر بغیر ڈرائیونگ لائسنس گاڑی چلانا جرم ہے۔ کم عمر ڈرائیور اپنی جان کے ساتھ ساتھ دوسرے شہریوں کی جان و مال کے لیے بھی خطرہ ہیں۔ والدین کم عمر بچوں کو موٹر سائیکل گاڑی ہرگز نہ چلانے دیں۔ ڈی پی او عبداللہ احمد خان۔
گندم پاکستان کی ایک اہم ترین فصل اور لوگوں کی بنیادی خوراک ہے۔ گندم کی فصل سب سے زیادہ رقبے پر کاشت کی جاتی ہے۔ محکمہ زراعت پنجاب امسال گندم درآمد نہیں بلکہ برآمد کرنی ہے کہ مشن کے تحت بھرپور انداز میں کاشتکاروں کی رہنمائی کر رہا ہے۔ آبادی کے بڑھتے ہوئے رجحان کے سبب گندم کی ملکی ضروریات میں بتدریج اضافہ ہو رہا ہے۔ اسے پورا کرنے اور گندم کی فصل کو مزید منافع بخش بنانے کے لیے فی ایکڑ پیداوار میں اضافہ ناگزیر ہے۔ منظور شدہ ترقی دادہ اقسام کی کاشت بروقت آپاشی اور جدید پیداواری ٹیکنالوجی کو بروئے کار لا کر گندم کی پیداوار میں یقینی اضافہ ممکن بنایا جا سکتا ہے۔ صوبے بھر میں گندم کی کاشت کا سلسلہ جاری ہے۔ امسال پنجاب میں گندم کی پیداواری ہدف 2,56,00,000 ٹن مقرر کیا گیا ہے، جس کے حصول کے لیے محکمہ زراعت سرگرم میں عمل ہے۔ 1 نومبر سے کاشت فصل کی بہتر دیکھ بھال اور 21 نومبر کے بعد گندم کی کاشت کے لیے کاشتکاروں کو فنی رہنمائی فراہم کی جا رہی ہے۔ جی بالکل، کاشتکار کپاس، مکئی اور کماد کے بعد کاشتہ گندم کو پہلا پانی بوائی کے 20 سے 25 دن بعد، جبکہ دھان کے بعد کاشتہ گندم کو پہلا پانی 35 سے 45 دن بعد لگائیں۔ گندم کو بقایا نائٹروجنی کھاد پہلی اور دوسری آپاشی کے ساتھ برابر اقساط میں ڈالیں۔ گندم کی فصل سے جڑی بوٹیوں کی تلفی کو یقینی بنائیں، کیونکہ ان کی وجہ سے پیداوار میں 42% تک کمی ہو سکتی ہے۔ چوڑے اور نوکیلے پتے والی جڑی بوٹیوں کی تلفی کے لیے سفارش کردہ کیمیائی زہروں کے سپرے کے لیے مخصوص ٹی جیٹ یا فلیٹ فین نوزل استعمال کریں۔ پشاور سے ساجد سلطان کی رپورٹ کے مطابق جمعیت علماء اسلام کے کارکنان کا فلسطین کے حق میں بہت بڑا مظاہرہ۔ صاحب کے کال پر یہاں تشریف لائے جمعیت علماء اسلام کے جتنے ضلع اور صوبے کے تمام ممبران ہیں اور پی کے جتنے اور ایس ایس کے جتنے افراد ہیں وہ ادھر تشریف لائے ہیں اس اظہار کے لیے کہ ہم فلسطینی بھائیوں کے ساتھ شانہ کھڑے ہیں اور آئندہ بھی انشاءاللہ کھڑے رہیں گے، اور ہماری یہ جنگ فلسطینیوں کے ہم قدم ہو کر اسرائیل کے خلاف اس وقت تک جاری رہے گی جب تک کہ اسرائیل تباہ نہ ہو جائے، اور انشاءاللہ ہم فلسطینیوں کے ساتھ ہیں اور رہیں گے۔ خبر شامل کریں گے ٹوبہ ٹیکسنگ سے ہمارے نمائندے میاں جہاں زیب کی رپورٹ کے مطابق ڈپٹی کمشنر محمد نعیم کی زیر نگرانی ضلعی انتظامیہ گندم کی کاشتکاروں کو کھاد کی بآسانی سپلائی کے لیے کوشاں۔ ڈپٹی کمشنر محمد نعیم سندھو کی ہدایات پر اسسٹنٹ کمشنر اور محکمہ زراعت کے افسران کے ڈیلرز کی دکانوں کے دورے۔ اسسٹنٹ کمشنر پیر محل ندیم بلوچ کی ہدایت پر اسسٹنٹ ڈائریکٹر زراعت نے کھاد ڈیلر اڈا 25 پل سندھیانہ والی روڈ تحصیل پیر محل فروخت کرنے کا ریکارڈ چیک کیا۔ فروخت کا ریکارڈ نہ رکھنے اور ذخیرہ اندوزی پر کارروائی کرتے ہوئے FIR کا اندراج کیا گیا۔ 2 افراد کو موقع سے گرفتار کر لیا گیا۔ آن لائن پورٹل پر کھاد کی ترسیل، سٹاکس کی مانیٹرنگ جاری رکھی جائے۔ محکمہ زراعت کو ذخیرہ اندوزوں ڈیلرز کے خلاف کارروائی تیز کرنے کا حکم۔ انہوں نے کہا کہ ضلع انتظامیہ ہر صورت کاشتکاروں کے مفاد کا تحفظ یقینی بنائے گی۔ آگے بڑھیں اور خبر شامل کریں گے ٹوبہ ٹیکسنگ سے۔ تھانہ صدر ٹوبہ وسیم اور ڈکیت گینگ کے 5 ملزمان سرغنہ سمیت گرفتار۔ ملزمان سے 1 ٹریکٹر، 7 لاکھ روپے نقدی، اسلحہ ناجائز، 2 پسٹل، 30 بور برآمد۔ ہمارے نمائندے میاں جہاں زیب کی رپورٹ کے مطابق ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر سید قرار حسین کی سربراہی میں ٹوبہ پولیس ضلع بھر میں ڈکیت گینگز کے خلاف کارروائیاں جاری رکھے ہوئے ہے۔ ڈکیت گینگز کے خلاف جاری مہم کے دوران ASP صدر سرکل محمد فہیم کی سربراہی میں SHO تھانہ صدر ٹوبہ اعجاز حسین SI اور ملازمین پولیس پر مشتمل ٹیم نے انٹیلیجنس انفارمیشن اور جدید ٹیکنالوجی کی مدد سے کارروائی کرتے ہوئے علاقہ تھانہ صدر ٹوبہ اور گرد و نواح میں گن پوائنٹ پر روڈ روبری اور ڈکیتی کی وارداتیں کرنے والے وسیم اور ڈکیت گینگ کے 5 ملزمان کو سرغنہ سمیت گرفتار کر لیا۔ آگے بڑھیں اور خبر شامل کریں گے چناب نگر سے ہمارے نمائندے فیضان ندیم رانا کی رپورٹ کے مطابق ڈینگی کے بڑھتے ہوئے خطرات کے پیش نظر اہل علاقہ نے سپرے کرنے کا مطالبہ کیا ہے۔ موسم کی بدلتی ہوئی صورتحال کے پیش نظر چناب نگر اور گرد و نواح میں ڈینگی کے خطرات بڑھنے کا اندیشہ ہے۔ اس موذی وائرس سے بچنے کے لیے اہل علاقہ نے DC چنیوٹ سے اپیل کی ہے کہ قبل از وقت شہر بھر میں سپرے کروایا جائے تاکہ شہری محفوظ رہ سکیں۔ اگر محکمانہ غفلت سے یہ ڈینگی وائرس پھیل گیا تو اس پر قابو پانا مشکل ہو جائے گا۔ اس ضمن میں سماجی شخصیت خلیل احمد ٹھیکیدار اور فیضان وڑائچ کا کہنا ہے کہ سپرے نہ ہوا تو ہماری زندگیاں غیر محفوظ ہیں۔
आगे बढ़े और खबर शामिल करेंगे हमारे डिविजनल ब्यूरो चीफ डॉक्टर अरशद जमाल की रिपोर्ट के मुताबिक थाना सराय सौले के 9 तैनात SHO मेहताब अली खान के साथ सीनियर सहाफियों की मुलाकात हुई। मुलाकात में सीनियर सहाफी डॉक्टर अरशद जमाल, वाइस प्रेसिडेंट इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, मेंबर प्रेस क्लब हरीपुर हजरत अली शाह, फयाज खान, सरदार अब्दुल कयूम, डॉक्टर उबैदुर रहमान, नवीद अहमद के अलावा दीगर सहाफियों से तफसीली मुलाकात हुई। प्रोग्राम के दौरान सहाफियों ने SHO मेहताब अली खान को इलाकाई मसाइल पर रोशनी डाली। थाना सराय सौले की हदूद में स्ट्रीट क्राइम, मंशियात और दीगर चोर चुकार लोगों के खिलाफ आईनी हाथों से निमटने के लिए अपना किरदार अदा करेंगे। SHO थाना मेहताब अली खान ने सहाफियों को यकीन दहानी कराते हुए सराय सौले और इर्द गिर्द में स्ट्रीट क्राइम और दीगर जराइम के खात्मे के लिए बड़े अहम इकदाम उठाऊंगा। तैनात में SHO मेहताब अली खान ने सहाफियों को पुलिस के मसाइल और वसाइल के बारे में भी अपने ख्यालात का इजहार किया। सहाफियों को थाने का विजिट भी करवाया। डिस्ट्रिक्ट हरीपुर से खबर शामिल करेंगे। ताहिरा वैसवान की रिपोर्ट के मुताबिक रेस्क्यू 1122 एक ऐसा इदारा है जो न सिर्फ बनीनो इंसान की मुश्किल, दर्द और तकलीफ में मदद करता है बल्कि चरिंद परिंद और जानवरों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए भी मसरूफ़ अमल है। अब तक सैकड़ों वाक़यात में पेशावर खिदमात फ्राहम कर चुका है। हरीपुर के इलाके मोहल्ला ईदगाह में घर और कब्रिस्तान में डोर लिपटने के बायस कौवा दरख्त पर फंस गया। मुकामी लोगों ने रेस्क्यू 1122 के कंट्रोल रूम को इत्तला दी, जिस पर रेस्क्यू 1122 की खसूसी टीम ने मौका पर पहुंचकर कौवे को रेस्क्यू करके खुली फिजा में आज़ाद कर दिया, जिस पर अहले इलाका ने रेस्क्यू 1122 का शुक्रिया अदा किया और खराजे तहसीन पेश किया। आगे बढ़ें और खबर शामिल करेंगे टोबा टैक्सिंग से। मियां जहाजेब की रिपोर्ट के मुताबिक डिस्ट्रिक्ट बार एसोसिएशन टोबा टैक्सिंग के इलेक्शन के सिलसिले में इत्तेफाक ग्रुप के उम्मीदवार बराए सदर मियां फरूक इकबाल एडवोकेट हाई कोर्ट, जनरल सेक्रेटरी मुश्तबा सलीम अंसारी एडवोकेट हाई कोर्ट और उम्मीदवार बराए सदर हाई कोर्ट बार एसोसिएशन लाहौर एम असद मंजूर भट्ट एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट के एजाज में पुरतकल्लुफ हाई टी का इख्तिमाम किया। मियां वहीद अनवर कोकब एडवोकेट हाई कोर्ट ने किया, जिसमें सैकड़ों मौजिज मेंबरान बार एसोसिएशन टोबा टैक्सिंग ने शिरकत की। आमदा इलेक्शन में जीत के लिए पुरउम्मीद उम्मीदवारान ने वकला के हकूक का तहफ़्फ़ुज़ और उनकी फलाह बहबूद के लिए अज़्म का इजहार किया। पेशावर से खबर शामिल करेंगे। हमारे ब्यूरो चीफ शहजाद खान की रिपोर्ट के मुताबिक गुज़श्ता रोज ही आज स्टेशन पर जुराइम पेशा अफराद की तस्वीर स्क्रीन पर दिखाना शुरू कर दी हैं। उन लोगों में स्नैचर्स, जेब तराश और ऐसे क्रिमिनल लोगों का डेटा शेयर किया। उन अफराद को कहीं भी देखें, पेशावर के नज़दीक तरीन थाने को इत्तला करें। डिस्ट्रिक्ट हरीपुर से खबर शामिल करेंगे। ताहिरा वैसवान की रिपोर्ट के मुताबिक DPO हरीपुर मोहम्मद उमर खान ने DPO ऑफिस में महकमा पुलिस में अपनी मुद्दत मुलाजमत पूरी करके रिटायर्ड होने वाले अफसरान और जवानों के एजाज में अलविदाई तकरीब का इनेकाद किया। इस मौका पर SP इन्वेस्टिगेशन हरीपुर आसिफ गौहर भी मौजूद थे। DPO हरीपुर ने महकमे से रिटायर्ड होने वाले अफसरान और जवानों से गुफ्तगू करते हुए कहा कि आपकी महकमा पुलिस के लिए गिराम कदर खिदमात को हमेशा याद रखा जाएगा। मैं अपनी तरफ से और हरीपुर पुलिस की जानिब से आपको बाइज्जत तरीके से रिटायर्ड होने पर मुबारकबाद पेश करता हूँ। आपके लिए मेरे और दीगर अफसरान के दफातर हमा वक्त खुले हैं। DPO हरीपुर और SP इन्वेस्टिगेशन ने रिटायर्ड होने वाले अफसरान और जवानों को यादगारी शील्ड तोहफे दिए और नेक ख्वाहिशात का इजहार किया। भक्कर से खबर शामिल करेंगे। आफ्ताब हुसैन बर्नी की रिपोर्ट के मुताबिक डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर भक्कर मोहम्मद नवीद ने थाना सदर भक्कर में कायम बिल्डिंग दफ्तर DSP सदर सर्कल का इफ्तिताह कर दिया। इफ्तिताही तकरीब में डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर DSP सदर सर्कल हाफिज बदर मुनीर, SHO सदर वहीद हसन लीक और दीगर पुलिस अफसरान ने शिरकत की। इफ्तिताह के मौका पर रिबन काटा गया और दुआए खैर की दुआ मांगी गई। भक्कर से ही खबर शामिल करेंगे। आफ्ताब हुसैन बर्नी की रिपोर्ट के मुताबिक मरूफ आलिम दीन और मजहबी स्कॉलर इलामा मोहम्मद हुसैन नजफी मरहूम के इल्मी और दीनी खिदमात के इतराफ में कैसर ज़ैनब सलामुल्लाह अलैह में एक ताज़ियती रेफरेंस दायर किया गया। रेफरेंस में मुल्क भर से नामवर उलमाए किराम और समाजी शख्सियात ने खिताब किया, जिनमें सैयद सिकंदर रजा नकवी, मौलाना आबिद हुसैन सरगोदा, मौलाना हामिद हुसैन ऑफ भलवाल ने मरहूम की खिदमात पर रोशनी डालते हुए कहा कि उन्होंने कुरान पाक का जदीद बुनियादों पर तर्जुमा और ख़त्म नबूवत पर मैगजीन निकाल कर कुफार के ताबूत में आखिरी कील नस्ब कर दिया है। MB न्यूज़ के बुलेटिन से फिल वक्त के लिए इतना ही। मज़ीद न्यूज़ और अपडेट्स के लिए देखते रहिए MB न्यूज़, क्योंकि MB न्यूज़ है मिलियंस ब्रॉडकास्टिंग।